रमजान इरफान रमजान इरफान रमजान इरफान रमजान इरफान रमजान इरफान रमजान। जी नाज़रीन सामीन, हम एक मरतबा फिर आप तमाम अहबाब को वेलकम कहते हैं। इरफान रमज़ान ट्रांसमिशन की दूसरी नशिस्त जारी है। तो आइए नाज़रीन, हम अपने क़िबला हज़रत साहब से एतिकाफ़ के हवाले से अगला सवाल करते हैं। इसमें एतिकाफ़ करना, मैं दुआ ये करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी अपनी ज़िंदगी में कम अज़ कम 1-2 मरतबा एतिकाफ़ करने की तौफ़ीक अता फरमाए। हाज़रीन सामीन, आइए एतिकाफ़ के हवाले से क़िबला हज़रत साहब से अगला सवाल करते हैं। अच्छा हुज़ूर, ये इरशाद फरमाए हमारे नाज़रीन को, अगर एतिकाफ़ इंसान मुकम्मल कर लेता है, ज़ाहिर सी बात है जब इंसान 10 दिन का एतिकाफ़ मुकम्मल कर लिया, अपने माँ बाप से दूर है, बहन भाइयों से दूर है, बीवी बच्चों से दूर है, दोस्त अहबाब से भी दूर है, हर इंसान से कतई ताल्लुकी करके 10 दिन के लिए सारे मुकम्मल मामलात, दुनियावी मामलात छोड़कर खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह के घर में बैठा है और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए बैठा है, इबादत में मशगूल है, कुरान पाक की तिलावत कर रहा है, ज़िक्र व अज़कार कर रहा है और नमाज़ों में नमाज़ पंजगाना, तहज्जुद है, इशराक है, चाश्त है, अव्वाबीन है, मतलब सारी नमाज़ों के फ़राइज़ नमाज़ों के बाद बकिया जो नवाफ़िल हैं वो भी अदा कर रहा है। लेकिन अब ये सारे मामलात करने के बाद उस इंसान को आखिर हासिल क्या होता है, उसको क्या अजर सवाब मिलता है, अल्लाह ताला क्या इनाम अता फरमाता है, वो हमारे नाज़रीन को बताइएगा ताकि हमारे अंदर भी जज्बा पैदा हो। ये नहीं कि इंसान हर इंसान से कतई ताल्लुकी करके अपना सारा कुछ मुकम्मल छोड़कर 10 दिन के लिए अल्लाह के घर में आकर बैठ गया है, इबादत में मसरूफ है, लेकिन उसको मिलता क्या। अब इंसान नाज़रीन को ये भी पता चले ना कि ताकि वो बैठे तो उनको ये पता हो कि हमें इनाम क्या मिलता है। अब अगर कोई इंसान कोई काम करता है, कोई काम किसी जगह पे काम करता है, तो अच्छा काम अगर करता है तो उसको बतौर इनाम कोई तोहफा दिया जाता है, उसके इवज में कुछ ना कुछ अता किया जाता है। जिस तरीके से अगर घर में कोई बच्चा अच्छा काम करे तो बाप उसको कोई तोहफा देता है, अगर किसी इदारे में कोई काम अच्छा काम करे तो उसका जो बड़ा होता है वो उसको तोहफा देते हैं। अब इसी तरह से वो तो ये दुनियावी मामलात हैं। अब अल्लाह तबारक व तआला अपनी मखलूक को इस एतिकाफ करने के इवज में क्या फरमाता है, क्या इनाम देता है कि जिससे इंसान खुश हो कि मेरे खुदा ने मुझे ये तोहफा दिया है। जी किबला लामा साहब, जिस तरह दुनिया का ये दस्तूर है, मैं अपने नाज़रीन को ये बताना चाहूँगा कि जिस तरह ये दुनिया का ये दस्तूर है कि दुनिया के अंदर जब भी कोई बंदा काम करता है, तो कामयाबी हासिल करता है, तो उस पर उसको कोई ना कोई अजर दिया जाता है। जिस तरह के आप मज़दूर को देख लें, सारा दिन वो मज़दूरी करता है, काम-काज करता है, जब शाम का वक़्त होता है, फिर उसमें उसकी दिहाड़ी दी जाती है, तो उसको उसका जो अजर दिया अजर जाता दिया है। जाता है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला का ये मुसलमानों पर एहसान है कि जब भी मुसलमान कोई नेकी करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस पर उसको अजर अता बेशक। फरमाता है। दुनिया के अंदर भी अजर अता फरमाता है और क़यामत के दिन भी रब अजर अता फरमाएगा। इसी तरह जो हमारा मौजू इत्तिकाफ़ है, इत्तिकाफ़ का भी अल्लाह तबारक व तआला ने अजर बयान किया अपने महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़रिए। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि जो मुअतकिफ़ होता है, जो इत्तिकाफ करता है, वो इस तरह है कि जिस तरह के जो बंदा 2 हज और 2 उम्रे करता है। यानी इसका मतलब क्या है? जब बंदा इत्तिकाफ करता है रब की रज़ा के लिए, अल्लाह तबारक व तआला 1 हज और 1 उम्रा करने का सवाब अता क्या फरमाता बात है, है। सुभान अल्लाह। जी क़िबला नाज़रीन, तमाम अहबाब से ये मैं एक इल्तिजा करूँगा, अगर हो सके वक़्त की नज़ाकत को समझते हुए अगर आप लोग भी एतिकाफ़ कर सकते हैं तो यकीन माने बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है। तो आइए नाज़रीन, मैं क़िबला हज़रत साहब से हमारा जो है अगला सवाल है वो सवाल की तरफ लेके चलते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात ज़रूर करूँगा, अगर हमारा ये चैनल आपको अच्छा लगे और अगर गुफ्तगू अच्छी लगे, पसंद आए, तो हमारे इस चैनल को ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे दोस्तों में शेयर लाज़मी कीजिएगा। तो आइए नाज़रीन, हम अपने मौज़ू को इख्तिताम की तरफ लेकर चलते हैं। हमारा जो एतिकाफ़ के हवाले से अगला सवाल जो हम अपने क़िबला हज़रत साहब से ये पूछेंगे कि एतिकाफ़ के हवाले से हमें जब इंसान एतिकाफ़ करता है, एतिकाफ़ का असल मकसद क्या है? वो 10 दिन अल्लाह के घर में जब उसने गुज़ारने हैं, तो उसको 10 दिन के दौरान उसको कौन-सा ऐसा ज़रूरी काम है जो उसके लिए करना ज़रूरी है? जो उसका अहम मकसद है वहाँ पे गुज़ारने का, वो क्या चीज़ है? यहाँ पे एक हमें ये बात सुनने में आती है कि इंसान लैलतुल क़द्र को तलाश करने के लिए एतिकाफ़ बैठता है। अगर तो ये बात है तो कब तलाश करनी होती है? क्या हर रात को करनी है या हर दिन को करनी है या हर नमाज़ के बाद करनी है? ये एक चीज़ इसके हवाले से हमारे नाज़रीन को थोड़ा-सा मुलाहिज़ा फरमा दें। जी, बिल्कुल अल्लामा साहब, अपने नाज़रीन को मैं बताना चाहूँगा
کہ اعتکاف کے اندر جو بیٹھنے کا مقصد ہے، علماء کرام نے کافی مقاصد کو تحریر کیا، لیکن ان میں سے جو سب سے اہم مقصد ہے وہ یہ ہے کہ لیلۃ القدر کو حاصل کیا کرنا، بات، سبحان اللہ۔ لیلۃ القدر کو تلاش کرنا۔ اب لیلۃ القدر کو کب تلاش کرنا ہے؟ لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کے لیے ساری راتوں کو جاگنا ہے، 10 راتیں جو ہوتی ہیں کہ ہر رات جاگنا ہے۔ تو اس کے بارے میں جو فقہائے کرام نے، علماء کرام نے تحریر فرمایا وہ یہ ہے کہ لیلۃ القدر کو 7 راتوں میں تلاش کیا جائے۔ 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں، یہ وہ راتیں ہیں آج جن کو کہا جاتا ہے۔ ان راتوں کے اندر کبھی امید ہے کہ اگر بندہ ان راتوں کو عبادت کے اندر گزارے، ان راتوں میں جا کر گزارے، تو امید ہے کہ بندہ لیلۃ القدر کو پھر حاصل کر لے۔ کیا بات ہے۔ ہاں جی ناظرین، ناظرین و سامعین، میں یہاں پہ ایک بات اور ابھی بتاتا چلوں۔ اگر انسان سارے معاملات کو چھوڑ کر، اپنے گھر بار، بیوی بچوں، دوست احباب، رشتہ دار، عزیز و اقربا، سب کو چھوڑ کر خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے خدا کے گھر میں اعتکاف کی نیت سے یہاں پہ بیٹھ گیا ہے، اور اگر وہ دوران اعتکاف ان چیزوں کا خاص خیال ہی نہیں رکھے گا، اگر تو عبادات میں مشغول نہیں ہے، سارا دن سو کے گزارنا ہے، تو ظاہر سی بات ہے پھر گھر میں بھی سو کے گزار سکتے ہیں، کوئی اس میں کوئی شرم ممانت نہیں ہے۔ لیکن ویسے بات کر رہا ہوں، جب سارا مکمل قطع تعلقی کرنے کے بعد 10 دن کے لیے اللہ کی رضا کے لیے مسجد میں آ گئے ہیں، تو ہمیں چاہیے نیند قربان کریں، ہمیں چاہیے جتنی زیادہ ہو سکے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہیں۔ اب جیسے حضرت صاحب بتا رہے تھے کہ طاق راتوں میں 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں 5 راتیں ہیں جس میں ہمیں لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے۔ وہ عظمتوں والی، برکتوں والی رات ہے کہ جس کا ذکر قرآن میں بھی موجود ہے، 30ویں پارے میں موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اس رات کو تلاش کرنا ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے، جو 1000 مہینوں سے افضل ہے، ہمیں اس رات کو تلاش کرنا ہے، اور اگر وہ رات انسان پا لیتا ہے تو یقین مانے اعتکاف بیٹھنے کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ سامعین و ناظرین، ہمارا آج کا موضوع تھا اعتکاف کی فضیلت و اہمیت، اعتکاف کرنے سے ہمیں ملتا کیا ہے، اعتکاف کرنے کا فائدہ کیا ہے، اور اعتکاف کیا کیوں جاتا ہے، کہاں پہ کیا جاتا ہے، یہ تمام سوالات آپ نے سماعت فرمائے۔ اور اگر اس کے علاوہ آپ کا کوئی سوال آپ پوچھنا چاہتے ہو دوران اعتکاف کے حوالے سے، یا اس کے علاوہ کوئی اور موضوع جو آپ چاہتے ہیں جو آپ کے سامنے رکھا جائے، تو ہمارے کمنٹس مکمل تحریر فرما دیا کریں کہ ہمیں یہ موضوع جو ہمارے لیے آپ ریکارڈنگ کر کے بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کا بھی وہ موضوع ریکارڈ کیا جائے گا، اور ایک آپ کی روزانہ کی بنیاد پر ہم آپ کے لیے ایک نئے عالمی دین سے ملاقات کرواتے ہیں۔ تو یقین مانیں ہمارا عرفان رمضان ٹرانسمیشن کا مقصد صرف ایک ہے کہ آپ تک دین کی بات پہنچائی جائے اور باحوالہ پہنچائی جائے، جو آپ سن کر عمل کریں، جس کا مجھے اور آپ کو بھی فائدہ ہو۔ تو حاضرین و سامعین، اب وقت ہوا جاتا ہے ہمارے اختتام کا، ہم اپنے موضوع کو ختم کر رہے ہیں اعتکاف کے حوالے سے۔ باقی امید یہی کرتے ہیں ہمارا آج کا موضوع آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اعتکاف کے حوالے سے اعتکاف کی فضیلت بھی آپ سنیں گے، اعتکاف کے مسائل بھی سنیں گے، اعتکاف کے حوالے سے بہت ساری چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملیں گی اگر موضوع سارا سنتے ہیں۔ تو تب تک کے لیے ہمیں اب اجازت دیجیے گا، ملاقات ہوگی ہماری آپ سے ایک نئے عالمی دین کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں بہت جلد اگلی ٹرانسمیشن میں، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔